मुकदमों को जवाज बनाया कौम को गुमराह करने के लिए मेरे खिलाफ अपने हमायतियों से चोर के नारे लगवाए और जब उन लोगों ने अपनी अखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करते हुए माजरत की तो इसके बाद इमरान खान ने 2 जलसा आम के अंदर आसन इकबाल डाकू है के नारे लगवाए और तकरीर में बार बार इस चीज़ को दोहराया। मैं इमरान नियाज़ी को कहना चाहता हूँ कि आओ आके देख लो तुम्हारे झूठे इल्ज़ामों की क्या हकीकत है। तुमने जो बहतान लगाए हम पर, तुमने जो झूठ बोल बोल के झूठे मुकदमे लगाए, आज ये उसी का खमियाजा है कि तुम सड़कों पे जलील और ख्वार होते फिर रहे हो। आज ये उसी का नतीजा है कि तुम ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हो। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने उन तमाम दोस्तों का, अपनी जमात के उन तमाम कारकुनों का, अपने नारोवाल के वोटर्स का और अपनी फैमिली का और अपने दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने इस झूठ के मुकदमे के दौरान अपनी पूरी गैर मुतज़लज़ल सपोर्ट मुझे दी। मैं मीडिया के उन साथियों का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जो मुसलसल जिस दिन से ये केस बनाया गया था इसका तज्जिया करके लोगों को बतलाते रहे कि ये केस झूठ पे मबनी है, लेकिन इमरान नियाज़ी को शर्म नहीं आई। वो इस केस के ज़रिए हमें गिरफ़्तार करता था, गिरफ़्तार करके जेलों में रखता था और जेलों में कैमरे लगा के ये देख के ज़हनी सुकून तलाश करता था कि हम जेल के अंदर किस बुरे हालत के अंदर रह रहे हैं। लेकिन कभी इमरान नियाज़ी हमारे हौसले नहीं तोड़ सका। हम व्हील चेयर के ऊपर हाय हाय करते हुए नहीं आते थे। हम इन झूठे मुकदमों का सामना करने के लिए सीना तान के और इसी तरह सूट पहन के आते थे जैसे आज़ादी में पहनते हैं, इसलिए कि हम ये बतलाना चाहते थे इमरान नियाज़ी को कि तुम्हारे इन झूठे केसों से हम दबने वाले नहीं हैं। आज पाकिस्तान जिस आग में जल रहा है, इस आग को लगाने वाला इमरान नियाज़ी है। आज अदालत ने बार बार सवाल पूछा कि नारोवाल स्पोर्ट सिटी का मंसूबा तबाह करने से, बंद करने से जो नुकसान है वो कौन पूरा करेगा। मैं ये ऐलान करना चाहता हूँ कि हम इंशाअल्लाह ताला नारोवाल स्पोर्ट सिटी को मुकम्मल भी करेंगे। इसको पाकिस्तान में नौजवानों के लिए खेलों की बेहतरीन और जदीद तरीन एक सहूलत भी बनाएंगे और इसे मुकम्मल करने में जो इजाफी अखराजात लगेंगे उसकी रिकवरी इमरान नियाज़ी और नैब से की जाएगी, क्योंकि इनकी वजह से ये मंसूबा तबाह हुआ है। आज ये भी पता चला कि चेयरमैन नैब ने एक कोई गुमनाम सा अखबार है जिसमें झूठी खबर लगी कि जी 800 मीटर के फासले पे 6 अरब रुपए लगा दिए गए, जबकि मंसूबे की कुल लागत ही 2.9 अरब थी। उसके बारे में किसी ने झूठी खबर लगाई कि 6 अरब रुपए लगा दिए गए हैं, जबकि बॉर्डर से ये 14 किलोमीटर दूर था। किसी ने 800 मीटर का सिक्योरिटी का मसला बना के लिख दिया। तो चीफ जस्टिस ने पूछा कि आप इतने बड़े मंसूबे को और एक पब्लिक ऑफिस होल्डर को ट्रायल में ला रहे थे, उसे गिरफ्तार कर रहे थे, आप ये तहकीक नहीं कर सकते थे, फीता नाप लेते कि बॉर्डर से कितना उसका फासला है, क्या ये खबर दुरुस्त है। एक झूठी खबर के ऊपर पाकिस्तान के करोड़ों रुपए उजाड़ दिए गए। नैब ने इस केस के अंदर करोड़ों रुपए टैक्स पेयर मनी जो है उजाड़ा है झूठ को सच साबित करने के लिए। इसके बावजूद वो झूठ को सच नहीं बना सका और सच साबित हुआ है। मंसूबे का नुकसान किया, हमारी किरदार कुशी की, हमारी फैमिलीज़ को अजियत से गुजारा, हमारे दोस्तों को अजियत से गुजारा। लेकिन मैं नारोवाल के अवाम का शुक्रगुजार हूँ, अपने हलके के लोगों का, कि जिन्होंने इस तमाम किरदार कुशी की मुहिम को मुस्तरद किया
اور پہلے سے زیادہ میرے ساتھ وہ یکجہتی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. پورے پاکستان سے ہماری جماعت کے کارکن، انہوں نے اور میری قیادت نے جس طرح ان کیسز کے دوران ہمارے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے، میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور سب کو مبارکباد دیتا ہوں. احسن اقبال صاحب، کیا دوسرے نیب کے مقدمات کی طرح کیا آپ کے خلاف بنائے گئے نارووال سپورٹس اسٹیڈیم کے اس مقدمے کے پیچھے بھی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ نہیں تھا؟ دیکھیے، یہ جو کیسز بنائے گئے یہ خالصتاً عمران نیازی کی خواہش پہ بنائے گئے، چونکہ عمران نیازی کو ہماری مخالفت، ہماری اپوزیشن، ہماری تقریریں پسند نہیں تھیں. وہ ہماری آوازیں خاموش کرانا چاہتا تھا، اور عمران نیازی نے ایک ایک کر کے فرمائشی طور پہ نیب کے ساتھ مل کر، جو نیب نیازی گٹھ جوڑ تھا اس کا تو اب سارا کچا چھٹا کھل چکا ہے. کس طرح چیئرمین نیب کو عمران نیازی نے بلیک میل کیا اور اس کے ذریعے وہ ریموٹ کنٹرول سے نیب کو اور چیئرمین نیب کو چلاتا تھا، اور عمران کی فرمائش کے اوپر نیب مسلم لیگ نون کی قیادت کے اوپر جھوٹے کیس بنا کے انہیں جیلوں میں ڈالتے تھے. کئی مہینے ہمیں جیلوں میں رہنا پڑتا تھا، اور آج چیف جسٹس یہ کہنے پہ مجبور ہوئے کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کرتا ہے، اس پولیٹیکل انجینئرنگ کا یہ نارووال سپورٹ سٹی سب سے کلاسک اگزامپل ہے کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ تھی جس کا مقصد ہماری کردار کشی تھا اور ہماری آوازوں کو خاموش کرانا تھا. تھینک یو. نارووال سپورٹس کمپلیکس مکمل کر کے دکھائیں گے. وفاقی وزیر احسن اقبال میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. دوسری جانب سکھے میں مولانا فضل الرحمان کی میڈیا سے گفتگو جاری ہے. بات مذمت کی جہاں تک تعلق ہے، اس کا تعلق پالیسیوں کے ساتھ. جن پالیسیوں کے ساتھ ہم نے اپنے ملک کی معیشت کو IMF کے حوالے کیا معاہدے کر کے، جن پالیسیوں کے تحت ہم نے اپنے اسٹیٹ بینک کو IMF کے حوالے کیا اور اس کو IMF کی ورلڈ بینک کی آزادی سے تعبیر کیا، اور آج وہ حکومت کہتی ہے کہ وہ پارٹی کہتی ہے کہ ہم آزادی دے دیں گے لوگوں کو. کس چیز کی آزادی دے رہے ہیں؟ IMF نے سب کے حوالے تو آپ نے کیا ہے، آپ کے اپنے لوگوں نے کہا ہے کہ ہم نے سب کچھ ان کو لکھ کر دے دیا ہے. تو پالیسیاں جو ہیں وہ اصل میں حمایت یا مذمت کی بنیاد ہوتی ہیں. ان پالیسیوں کے جو اثرات ہوتے ہیں، حکومت کی تبدیلی سے وہ اثرات ختم نہیں ہوتے، بلکہ ایک وقت تک اس کے انتہائی منفی اثرات بڑھتے چلے جاتے ہیں. اب 3.5 سالوں کی وہ ناکام پالیسیاں کہ جس نے ملک میں یہ ساری معاشی بدحالی پیدا کی، 3-4 مہینے کے اندر اگر آپ کہیں ہاں اضافہ ہوا ہے. میں خود یعنی اس پر پریشان ہوں، اور ہم اس پر حکومت پہ اور وزیر اعظم پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ وہ اس کے لیے فوری طور پر ایسے اقدامات کریں. چنانچہ وہ لگے ہوئے ہیں کہ کس طریقے سے ہم معیشت کو سنبھال سکیں، مہنگائی کو کنٹرول کر سکیں، ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قوت کو ہم بڑھا سکیں. یہ ساری چیزیں پالیسی سے تعلق رکھتی ہیں، لیکن پالیسی پچھلی حکومت نے بنائی، اب ہم بھگت رہے ہیں ان چیزوں کو. تنقید کا نشانہ بھی ہم بن رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں تک PTI کا یا عمران خان کا تعلق ہے، جس طرح اپنی حکومت کے دوران وہ ایک نااہل جماعت اور نااہل قیادت ثابت ہوئی، آج سیلاب کی تباہ کاری بھی اسی طرح